वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम पूरा सच के साथ मैं हूं आपकी मेजबान फजाइल आसिम। नाजरीन, अब जिस रिपोर्ट पे हम बात करने जा रहे हैं वो है पंजाब बार काउंसिल की एंटी करप्शन का डिपार्टमेंट। इस डिपार्टमेंट ने बहुत सख्त क्रैकडाउन शुरू किया है उन वकला पे जिनके पास डिग्रीज नहीं है। जाली डिग्रीज के साथ वो वकील बन के फिरते हैं और जो लोगों की जमीनों पे कब्जा कराते हैं। आज के प्रोग्राम में हम क्लियर उनके क्वाहिफ आपके सामने रखेंगे, इसमें हम बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में हमारे रिपोर्टर आजम भट्ट मौजूद है, लेकिन पहले हम देखेंगे ये पैकेज। एंटी करप्शन कमेटी पंजाब बार कौंसिल का जाली वकला और जमीनों पर कब्जे करने वाले वकला के खिलाफ गहरे तंग। साल 2025 में सैकड़ों वकला के खिलाफ मुतअद्दिद कार्रवाइयां, 100 से ज्यादा वकला के लाइसेंस मुअत्तल। एंटी करप्शन कमेटी को 1000 वकला के खिलाफ शिकायत मौसूल हुई। 427 से ज्यादा बोगस डिग्रियां रखने वाले जाली वकला के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने के अहकाम पंजाब बार कौंसिल एंटी करप्शन कमेटी ने जारी कर दिए। 100 से ज्यादा वकला के खिलाफ ट्रायल जेर समात है। लाहौर समेत पंजाब भर के 80,000 वकला की डिग्रियां भी तस्दीक के लिए भिजवा दी। पंजाब बार काउंसिल एंटी करप्शन कमेटी 300 से ज्यादा जाली वकला पुलिस के रिकॉर्ड में इश्तिहारी मुलजम करार। अभी तक गिरफ्तारियां अमल में न लाई जा सकी। कब्जा करने वाले और दीगर अवामी शिकायत वाले 46 से ज्यादा वकला के खिलाफ संगीन नोयत की शिकायत जेर समात है। बगैर लॉ गेट के लाइसेंस हासिल करने वाले वकला भी पंजाब बार की एंटी करप्शन कमेटी के रेडार में। सख्त कटहरे में अवामुल नास के साथ जातियां करने वाले, जमीनों पर कब्जे करने वाले, मकानों पर कब्जे करने वाले किसी वकील को 1% भी रियायत नहीं दी जाएगी। सख्त कार्रवाइयां अमल में लाई जाएंगी। पंजाब बार एंटी करप्शन के सरबराह मनीर हुसैन भट्टी के सख्त अहकाम जारी। मौजूद पेशा में वकला के बेस में घुसने वाली काली बेड़ों के खिलाफ सख्त एहतसाब जारी रहेगा। वकला के मुकद्दस पेशे को बरकरार बनाया जाएगा। सरबराह एंटी करप्शन कमेटी पंजाब बार काउंसिल मनीर हुसैन भट्टी ने 2025 में वकला के खिलाफ होने वाली कार्रवाइयों का अलामिया जारी कर दिया। जी नाजरीन, पैकेज आपने मुलाहिजा किया। अब आजम भट्ट से जानते हैं कि आखिर ये महकमा जो एंटी करप्शन का बार काउंसिल का है ये किस तरह से काम कर रहा है। जी बिल्कुल ऐसे ही है। ये पंजाब बार काउंसिल की एंटी करप्शन कमेटी है जिसके सरबराह मुनीर हुसैन भट्टी हैं। ठीक है। एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान है, साबिक सदर लाहौर बार भी रहे हैं और पंजाब बार काउंसिल के मेंबर भी। इस तरह इन्होंने एक कमेटी जो है वो तश्कील दी है जो अपने ही डिपार्टमेंट में अपने लोगों का इख्तिसाब कर सके। ठीक हो गया। जैसे कि अवामी शिकायत बहुत ज़्यादा होती थी। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर समेत पंजाब भर की जो नुमाइंदा जमात है ना, बहुत बड़ी वकला की, उसे हम पंजाब बार काउंसिल कहते हैं। ठीक हो गया। तो शिकायत बहुत ज़्यादा होती थी। तमाम डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन से भी और लाहौर बार से भी अवामी शिकायत थी वकला के खिलाफ। उसको मद्देनज़र रखते हुए इस कमेटी का क़याम अमल में लाया गया कि कोई भी एक आम शहरी सेक्रेटरी पंजाब बार काउंसिल के नाम की एप्लीकेशन मूव करता है तो जिस वकील के खिलाफ शिकायत होती है उसको तलब कर लिया जाता है। साल 2025 में जो है वो 1000 से ज़ायद वकला के खिलाफ शिकायत जो है वो दर्ज हुई और जिसके बाद बाकायदा तौर पर जो है मुख्तलिफ जो कार्रवाइयाँ जो हैं वो अमल में लाई गई। जो एंटी करप्शन कमेटी है उसकी जानिब से एंटी करप्शन कमेटी ने लोगों को भी बुलाया और साथ ही उन वकला को बुलाया जिनके ऊपर इल्ज़ामात थे और जो लोग फीसें खा गए थे आम लोगों की या जिन्होंने लोगों की जायदादों पे कब्जे कर लिए थे। इनके लाइसेंस भी मुअत्तल हुए। जी बिल्कुल ऐसे ही है, यही मैं बता रहा हूँ। इसमें बहुत सारे जो वकला हैं उन पे इल्ज़ामात प्रॉपर्टियों पे, लैंड पे कब्जे के भी थे और उसके बाद फिर बहुत से वकला ऐसे थे जिनके पास डिग्रियां जाली थी और वो जाली वकील थे और उनके पास लाइसेंस थे, 2 नंबर थे। और उनके खिलाफ जो है वो पंजाब बार काउंसिल ने तारीख में सबसे बड़ी कार्रवाइयाँ की हैं 2025 में जो मुनीर हुसैन भट्टी की क़यादत में हुई है। मैं आपसे ये जानना चाहूंगी आखिर वो जाली लाइसेंस उनको देता कौन है, कौन इनको प्रूफ करता है। बिल्कुल ऐसे ही है। जाली लाइसेंस बनाने वाले भी वकला के कुछ ग्रुप होते हैं जो लोग ये काम करते हैं। कोई यूनिवर्सिटियों से डिग्रियां बनवा लेते हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटियों से। कुछ इसी तरीके से कार्डों को भी तरतीब दे लेते हैं जो पंजाब बार की तरफ से जारी होते हैं, जो लाहौर बार के बने होते हैं। तो उनकी तस्दीक वो कैसे जाती है जब फिर वो ऑनलाइन जाते हैं, अपने किसी केस के सिलसिले में जाते हैं तो वहाँ पर उनकी तस्दीक हो जाती है। यहाँ वकला बरादरी में जो लोग आपस में रोज़ाना की बुनियाद पर आपस में मिल रहे हैं और मुलाकातों से भी पता चल जाता है और जो पुराने प्रोफेशनल वकील हैं वो फौरी तौर पे पहचान लेते हैं कि जी भाई हमारा वकील भाई नहीं है, तो वो भी शिकायत तहरीरी तौर पे भी कर देते हैं और मौके पे भी इनकी पकड़ दकड़ हो जाती है। तो पंजाब बार काउंसिल ने ऐसे तकरीबन जो है वो 300 से ज़ायद वकला जो है जिनके लाइसेंस जो है उन्होंने कैंसिल किए हैं। 100 वकला के अभी लाइसेंस कैंसिल हुए हैं और इसके साथ साथ जो है जिनके खिलाफ पहले मुकदमात थे वो भी 100 से ज़ायद वकला हैं जो कि इश्तिहारी मुलजम हैं
पंजाब बार काउंसिल की जानिब से उनको इश्तिहारी करार दिलवाया गया है, जो पंजाब पुलिस के रिकॉर्ड में इश्तिहारी तो चल उनके रहे हैं। बारे में क्या कहा जा रहा है? उनकी गिरफ्तारी अब जो है पंजाब बार काउंसिल ने एक लेटर लिख दिया है, जो एंटी करप्शन कमेटी है, कि उनकी गिरफ्तारियां अमल में लाई जाएं। आईजी पंजाब को लेटर लिखा गया है। जो पीओ वकला 100 से जायद हैं जिनके खिलाफ मुकदमात हैं, उनकी गिरफ्तारियों का सिलसिला भी जो है पंजाब बार ने आईजी पंजाब को कहा है कि इनकी जो है वो गिरफ्तारियां की जाएं, इनको गिरफ्तार करके कानून के कटहरे में लाया जाए। असल में एंटी करप्शन का मकसद ये है कि जो सूबाई दारुल लाहौर समेत पंजाब भर में वकला के बेस पे काली बेड़े हैं, उनका जो है वो खात्मा किया जाए। जिस सिलसिले में जो चेयरमैन एंटी करप्शन कमेटी मुनीर हुसैन भट्टी हैं और उनकी काविशें बहुत ज़्यादा हैं, उनके साथ मेंबरान जो बैठते हैं उनकी बड़ी काविशें हैं और भरपूर अंदाज में ये कार्रवाइयाँ जो है वो जारी और सारी हैं। इसके अलावा फिर लॉ गेट्स का जो इम्तिहान जिन लोगों ने पास नहीं किया और वो डायरेक्ट वकील बन गए, उनके खिलाफ भी जो है वो कार्रवाइयाँ जारी और सारी ऐसे लोगों के लिए, ऐसे वकला के लिए क्या कर रहे हैं कि जिन्होंने बारट लॉ नहीं किया हुआ वो अपने आप को बैरिस्टर कहलाते हैं, होते वो सिंपल लॉयर्स हैं। तो सिंपल लॉयर तो बारट लॉ नहीं, बैरिस्टर नहीं कहला सकता। तकरीबन 500 से जायद जो वकला ऐसे हैं कि जिन्होंने अपने आप को बैरिस्टर लिखा हुआ है और सिर्फ वो वकील हैं, तो उनके और लिए क्या? उन्होंने LLM भी नहीं किया हुआ, ना उनके पास कोई इंटरनेशनल लॉ की डिग्री है, बल्कि यहाँ पर भी बैरिस्टर के प्रोसीजर से वो पूरा नहीं उतरे और उन्हें लिखा हुआ है। ऐसे वकला के खिलाफ भी जो है एंटी करप्शन जो है वो अपना दायरा वसी कर रही है। इसके अलावा जो सूबाई दारुल लाहौर समेत पंजाब भर में वकला की डिग्रियां हैं, वो भी जो है वो बहुत बड़ी तादाद में चेक कराने के लिए पंजाब बार काउंसिल ने जो है मुतलका यूनिवर्सिटीज को लिखा है कि इनकी डिग्रियों की छानबीन करके बचाई जाए। हमें शुबा है कि ये वकील नहीं है, तो उनकी डिग्रियों की तस्दीक के लिए भी जो है वो समझे कि 1000 से जायद जो है वो वकला भी लाइन में शामिल होंगे जिनकी तस्दीक होगी। कब्जा माफिया केसेस में जो है इन्वॉल्व वकील है, उनके लिए क्या कर रहे हैं? उनके लिए ये होता है कि जिसकी लैंड पे किसी वकील ने कब्जा किया है, वो सेक्रेटरी पंजाब बार काउंसिल के नाम एक तहरीरी दरखास्त देता है। सेक्रेटरी पंजाब बार काउंसिल फिर एंटी करप्शन कमेटी को भेजते हैं। एंटी करप्शन कमेटी जो है बाकायदा तौर पर साइल को भी बुलाते हैं और उसके साथ साथ जिस वकील पे इल्ज़ाम हो उसको भी बुलाया जाता है। वहाँ पर फिर इंसाफ की अदालत लगती है पंजाब बार एंटी करप्शन कमेटी की। उसमें जो है वो किसी वकला ग्रुप की जानिब से कोई अप्रोच को भी नहीं जो है वो लिया जाता कि कोई कहे कि सिफारिश कर दे कि इस वकील को स्पेयर कर दिया जाए। अगर साबित हो जाए कि उसने किसी की लैंड पे कब्जा किया है, पंजाब बार काउंसिल के पास इख्तियारात हैं, वो उसका लाइसेंस जो है वो मुअत्तल कर देते हैं और उनके खिलाफ कार्रवाइयों के लिए मुतलका जो फॉरम होता है, थाना होता है, वहाँ पर भिजवा देते हैं और उनके खिलाफ जो है FIR भी लॉग होती है। कोई चेक एंड बैलेंस नहीं रखा हुआ? इतना वकील है, किस तरह कोई चेक एंड बैलेंस है? बिल्कुल। सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में तकरीबन जो है समझ लें अब जो मौजूदा वोटिंग वैसे होती है, वोट पड़ते हैं 6-7 हज़ार लाहौर में, एशिया की सबसे बड़ी बार है, लेकिन वकला की तादाद जो है वो 60-70 हज़ार है। अब वो 60-70 हज़ार वकला को देखते हैं और वो जो अपना रजिस्टर्ड वकला है उनको देखते हैं। जी बिल्कुल ऐसे है। फिर वो जाली वकला के खिलाफ कार्रवाइयाँ शुरू हो जाती हैं। कई तो इस तरह के वकला के ग्रुप भी बने हुए हैं जिनका काम ही सिर्फ जो है वो लैंड का काम करते हैं और वो सीनियर्स के नाम को इस्तेमाल करते हैं। और कई लोग जो है लवस भी होते हैं। तो पंजाब बार की एंटी करप्शन कमेटी इनको बड़े बारीक बीनी से देखती है और इनके इख्तिसाब के लिए जो है वो कार्रवाइयाँ लिखी जाती हैं। जैसा कि 2025 में जो है वो जाली वकला के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज हुए। डिग्रियों की छानबीन के लिए सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर से पंजाब भर के वकला की डिग्रियों की छानबीन के लिए यूनिवर्सिटीज़ को लिखा गया, कॉलेजेस को लिखा गया, वहाँ पर लेटर भेजे गए। अभी उनकी रिपोर्ट आना बाकी है। फिर 100 से जायद जो जाली वकील है जिनके खिलाफ मुकदमात दर्ज हुए वो PO हैं, उनको इश्तिहारी जो है वो करार पंजाब बार काउंसिल की जानिब से ही करवाया गया। पंजाब बार ने इनकी पैरवी की। इसके अलावा जिन्होंने लॉ गेट नहीं किया उनके खिलाफ भी कार्रवाइयाँ जो हैं वो जारी और सारी हैं। उसके अलावा फिर जो ऑनलाइन वोटिंग सिस्टम होता है उसमें वकला अगर वो पूरा नहीं उतरते और साथ ही साथ जो है वो जो इनकम टैक्स से मुतल्लिक मामलात हैं, दीगर चीज़ें जो हैं उससे मुतल्लिक भी पंजाब बार काउंसिल ऐसे वकला को जो है वो कटहरे में लेकर आ रहे हैं जो कि FBR से मुतल्लिक है, जो कि अपने लवाजमात पूरे करें और एक मुकम्मल जैसे वकील होता है वो उनकी जो है मैकेनिज्म क्यों नहीं बनाते कि जब ये डिग्री करके आते हैं, कि जिन्होंने डिग्री नहीं की हुई और फेक वकील प्रैक्टिस कर रहे हैं, लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं पैसे के लिए, तो कोई ऐसा मैकेनिज्म क्यों नहीं है कि इनका पहले ही चेक एंड बैलेंस कर दिया जाए, ऐसे बंदे को बैठने ही ना दिया जाए? जी बिल्कुल ऐसे ही है। आपने ये सही कहा
سب سے پہلے اگر کوئی وکیل بن کے آتا ہے تو اسے انٹیمیشن لیٹر دینا ہوتا ہے کسی سینئر کونسل کے لیٹر ہیڈ سے. وہ جاتا ہے پنجاب بار کونسل میں. پنجاب بار کونسل بھی وہاں پر اس کا باقاعدہ طور پر جو ہے وہ انٹرویو کرتے ہیں, اس کو دیکھتے ہیں کہ اس نے لا کیا ہے, کہاں سے کیا ہے, اس کی باقاعدہ چھان بین ہوتی ہے, اس سے مکمل کوائف لیے جاتے ہیں, اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ نیچے لاہور بار کے لائسنس کے لیے اپلائی کرتا ہے. یہ ساری چیزوں سے پنجاب بار کونسل جو ہے نئے آنے والے وکیل کو گزارتی ہے اور اس کے بعد ہوتا ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ پنجاب بار کونسل میں نہیں آتے لیکن انہوں نے جعلی کارڈ بنائے ہوتے ہیں اور جن کے پاس جعلی لائسنس بھی موجود ہوتے ہیں, کاپی کیے ہوتے ہیں, کچھ لوگوں نے پرنٹنگ کروائی ہوتی ہے, صرف ان کے پاس کالا کوڈ ہوتا ہے. ڈگریاں بھی ہیں, بوکس ڈگریاں بھی. وہ جتنی پرائیویٹ یونیورسٹی ہیں وہ زیادہ تر جو پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں وہ جعلی ڈگریاں جو ہے وہ جاری کر دیتے ہیں. ایسے بھی ہوتا ہے سال میں بھی لوگ ان کو ڈگریاں دے رہے ہیں آن لائن کلاس. ایسے بھی ہے وہ 3 سال کا کوٹا پورا کر دیتے ہیں پیچھے. وہ کہتے ہیں کہ آپ فیسیں جمع کرائیں, آپ گھر میں بیٹھیں, آپ نہ آئیں, آپ کے ایگزام ہوتے جائیں گے آن لائن. آپ وہ پچھلے سال کے کوٹے کو بھی پورا کرتے ہیں, اس سال کے کوٹے کو بھی پورا کرتے ہیں. تو اسی لیے یہ لا گیٹس کا امتحان, یہ دیگر ساری چیزیں شامل کی گئی ہیں تاکہ اصل وکیل کی پہچان ہو سکے. کوئی اس طرح کر کے وکیل بن کر تو نہیں آیا کہ وہ گھر میں بیٹھا ہو, یونیورسٹی اس کے ایگزام دے رہی ہو اور وہ جناب اس کو وکالت کی ڈگری مل جائے. لا گیٹس کا اور وہ ایگزام کے حوالے سے لا گیٹ جب آپ جب لا کرتے ہیں تو سب سے پہلے آپ کو اس کا جو ہے وہ ایک کویسچن جو ہے وہ 50 سے زائد جو ہے وہ اسے آپ نے کوالیفائی کرنا ہوتا ہے. MCQs ہوتے ہیں. ہاں جی, وہ کرنا ہوتا ہے آپ کو, اور اس کے بعد پھر جو ہے نا وہ لا کر سکتے ہیں آپ. تو اس کا بھی کوئی طریقہ بنا لیں گے فیک طریقے سے, کوئی اور آن لائن دے گا آپ کو؟ بالکل ایسے طریقے کار بہت سارے ایسے ہیں جو جعلی وکلا کے پاس ہیں, اور بہت بڑی تعداد میں جو ہے یہ لوگ اس طرح کی جو ہے وہ ڈگریاں بھی بنا لیتے ہیں, لائسنس بھی بنا لیتے ہیں, اور اس کے بعد پھر یہ لوگوں کو جو بلیک میل کرتے ہیں. ان سارے معاملات کے لیے جو ہے پنجاب بار کونسل کی اینٹی کرپشن کمیٹی کا قیام. تو یہ ایسے لوگوں کو کیوں نہیں پکڑتے جو ان کو یہ الاؤ کر دیتے ہیں, جو ان کو یہ فیک چیزیں بنا کے دے دیتے ہیں؟ بیسکلی تو ایسے لوگوں کو پکڑنا چاہیے نا, مین مقصد تو یہ ہے جو لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں. بالکل ایسے ہم نے اپنے ارد گرد جو وکلا ہیں وہ اپنے ارد گرد جو ہے وہ سارے کام کے لیے پنجاب بار کونسل اکثر جو لاہور بار کی صدارت ہے ان سے, اور جو پنجاب بھر کے ڈسٹرکٹ بار ایسوسیشن ان سے اکثر یہ ملاقاتیں ان کی ہوتی رہتی ہے پنجاب بار کونسل کی, کہ آپ اپنے ارد گرد نظر رکھیں. اگر کوئی شخص آپ کو ایسا نظر آتا ہے جس کے پاس کالا کوٹ ہے, ڈگری نہیں ہے, آپ کو کوئی شبہ شک ہے, تو آپ فوری طور پہ ان کو پکڑیں اور ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائیاں کریں. اور جہاں پر عوامی شکایات ہیں, کوئی اس طرح کا کوئی بلیک میل کرتا ہے کوئی وکیل گروہ وہاں پر جا کر, تو ان کے لیے بھی جو ہے وہ تحریری طور پہ آپ پنجاب بار کونسل کو درخواست بھجوائیں تاکہ پنجاب بار کونسل اس پہ جو ہے وہ قانونی کاروائی جو ہے وہ عمل میں لا سکے. تو یہ اینٹی کرپشن ٹیم کو بنے ہوئے مطلب اس کو بنے ہوئے ٹائم کتنا ہوا؟ بھی پنجاب بار کونسل کی اینٹی کرپشن ٹیم جو ہے وہ پہلے سے بنی ہوئی ہے, کچھ سالوں سے اس کا قیام عمل میں آیا ہے, لیکن یہ اب زیادہ فعال ہوئی ہے. جب سے یہ منیر حسین بھٹی جو ہے یہ اس کے سربراہ مقرر ہوئے ہیں, اس وقت سے ان کاموں میں تیزی آئی ہے. انہوں نے میرٹ کیا ہے, اور جو وکیل جعلی ہے اس کو انہوں نے جعلی قرار دیا ہے, اور جس نے زمینوں پہ قبضے کیے ہیں انہوں نے عام لوگوں کا ساتھ دیا ہے اور عام لوگوں کی آواز بنے ہیں, اور انہوں نے جو ہے وہ ان کو انصاف دیا ہے. پنجاب بار کونسل کے پلیٹ فارم سے کوئی یہ نہ کہے کہ وکیل اگر ظلم کرتا ہے, زیادتی کرتا ہے, تو اس کے ساتھ جو ہے وہ انصاف لینے کے لیے ادارے موجود نہیں ہیں. اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کوئی ایسی زمینوں پہ, ایسے پلاٹس پہ, ایسے گھروں پہ قبضہ ہوا ہوتا ہے اور وہاں پہ پلیٹ وکیل کی لگا دی جاتی ہے. لوگ اس سے بھی ڈر جاتے ہیں کہ وکیل کی پلیٹ لگی ہے, کوئی ایکشن نہیں لے سکتے. تو ایسے لوگوں کے لیے کیا ہے؟ ایسے ہوتا ہے صوبائی دارالوں کو لاہور سمیت پنجاب بھر میں ایسے کئی جگہوں پر ہوتا ہے کہ جو جگہ پھڈے والی ہوتی ہے تو لوگ مکمکا کر لیتے ہیں وکیل سے کہ آپ ہمیں اتنے % دے دیں اور آپ اس جگہ پہ اپنا بورڈ لگا لیں. ظاہری بات ہے جہاں پر کوئی وکیل اپنا بورڈ اویزاں کر لے گا تو دوسری سائڈ سے نہ کوئی وکیل آئے گا. اگر ایک سائڈ سے وکیل مقدمہ درج کروائے گا خود کمپلیننٹ بن کے, تو دوسری سائڈ سے کوئی وکیل نہیں آئے گا. یہ روایت برقرار تھی, لیکن اب جو اینٹی کرپشن کمیٹی کا قیام عمل میں آیا ہے اس نے اس روایت کو جو ہے وہ توڑ دیا ہے. اب ایسا نہیں ہے کہ کسی سائڈ سے کوئی وکیل مدعی ہے تو دوسری سائڈ سے کوئی وکیل نہیں آ سکے گا. پنجاب بار کونسل کی جو اینٹی کرپشن کمیٹی منیر حسین بھٹی کی سربراہی میں کام کر رہی ہے, انہوں نے بڑے کام کیے ہیں اور بہت سارے وکلاء کے خلاف انہوں نے کارروائیاں کی ہیں. اب بھی جو ہے ان کے پاس جو ہے وہ سینکڑوں درخواستیں جو ہے وہ زیر سماعت ہے, جو وہ قبضوں کے والے سے, لینڈ کے والے سے سن رہے ہیں. ابھی 2025 کی جو انہوں نے مکمل سال میں کارروائیاں کی ہیں, انہوں نے ایک پریس ریلیز جاری کی ہے اور اس میں جیسے ہم نے یہ تفصیلات بتائی ہیں کہ اتنے لوگوں کے خلاف کارروائیاں ہوئی ہیں, اتنے لوگ وکلا جو ہیں وہ اشتہاری ہوئے ہیں, اور روزانہ کی بنیاد پر جو ہے
وہ اگر ان کے پاس شکایات آتی ہیں تو وہ کمیٹی ایک دن مقرر کر لیتی ہے جن کی شکایت ہوتی ہے، اس پہ پھر ان وکلا کے تو یہ خلاف جو ہے احتجاج میں نہیں وہ کارروائیاں گئے، لگی اس جاتی ہیں۔ اسٹیٹمنٹ کے پیچھے احتجاج میں نہیں گئے؟ اصل میں 2025 جو ہے نا وکلا کے لیے ویسے بہت بڑا بھاری ثابت ہوا ہے۔ اچھا، اس میں وکلا کی پکڑ دکڑ ہوئی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وکلا کے مرڈرز کے واقعات ہوئے ہیں اور بہت سارے جو ہے ایسے واقعات ہوئے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ وکلا نے جو ہے صوبائی دارالحکومت لاہور سمیت پنجاب بھر میں ہڑتالیں بھی کی ہیں انصاف لینے کے لیے کہ ہمارے وکلا کے ساتھ ایسا ہوا ہے۔ جو آپ کا سوال ہے کہ اس امر کے خلاف وکیل احتجاج کر رہے ہیں، وہ وکیل جو احتجاج کریں گے وہ ضابطہ اخلاق کی خلاف ورزی ہوگی پنجاب بار کی، چونکہ پنجاب بار وکلا کی ایک نمائندہ جماعت ہے اور پنجاب بار کونسل کے پاس یہ اختیارات ہیں۔ یہ قانون ہے کہ وکیل کا لائسنس دیتا بھی وہی ہے، اور معطل بھی وہی لائسنس کرتا ہے۔ معطل بھی وہی کرتا ہے، ان کے خلاف مقدمات بھی وہی درج کرتا ہے، نہ کہ کوئی عدالت آرڈر کر سکتی ہے، نہ ہائی کورٹ، صرف ہائی کورٹ بھی لکھ کے بھیج سکتے ہیں کہ یہ وکیل نے بدتمیزی کی ہے یا اس کے پاس لائسنس نہیں ہے، وہ بھی پنجاب بار کونسل کے حوالے کرتے ہیں اور پنجاب بار کونسل ہی اپنی مدعیت میں مقدمات درج کرواتے ہیں اور ان کے خلاف کارروائیاں کی جاتی ہیں۔ جو وکیل پروفیشنل ہے اور اس نے کوئی اختیارات کا ناجائز استعمال کیا ہے یا کسی سے مار پیٹ کی ہے، تشدد کیا ہے یا کسی ادارے میں جا کے انہوں نے کوئی بدماشی کی ہے، تو اس حوالے سے پنجاب بار کونسل کہتی ہے کہ آپ میرے پاس آئیں، سیکٹری پنجاب بار کونسل کے نام درخواست لکھیں، کسی ادارے کو کوئی شکایت ہو، جیسے لیسکو میں بہت سارے کیسز ہوتے ہیں، وکلا مار پیٹ کرتے ہیں۔ ابھی ایک تازہ واقعہ تھا کہ ایک ایس ڈی او کو بیلف گیا ہے کاروائی کروانے کے لیے اور اس کو ہتھ کڑیاں لگ رہی ہیں اور وکیل وہاں پہ جا کے کھینچ رہے ہیں ان کو جا کے، جبکہ وکیل کسی کے پریمسز میں نہیں جا سکتا، وکیل کورٹ میں فائٹ کر سکتا ہے، وکیل عدالت میں اپنا کلائنٹ کو انصاف لے کر دے سکتا ہے، اس کی نمائندگی کر سکتا ہے۔ اداروں میں جا کر اگر اس طرح کی آپ کارروائیاں کریں گے تو آپ کے خلاف پھر جو ہے وہ مقدمات درج ہوں گے۔ تو اس کارروائیوں کے لیے پنجاب بار کونسل کا کھلا اعلان ہے کہ وہ درخواستیں دیں، اپلیکیشن موو کریں، پنجاب بار کونسل میں آئیں، ایسے وکلا کے خلاف جو ہے وہ کارروائیاں عمل میں لائی جائیں گی اور ان کے لائسنس معطل کیے جائیں گے، ان کے خلاف مقدمات بھی درج کیے جائیں گے، جیسے اب ہوا ہے وہ 2025 دیکھ لیں، اس میں کتنی کارروائیاں وکلا کے خلاف ہوئی ہے، سینکڑوں مقدمات درج ہوئے ہیں، 1000 شکایت آئی ہے تو 100 کے حساب سے وکلا کے خلاف مقدمات درج ہوئے ہیں، ان کے لائسنس کینسل ہوئے ہیں، ان کی ڈگریاں ویریفیکیشن کے لیے چلی گئی ہیں، جو اپنے آپ کو وکیل کہتے ہیں۔ ایسے وکیل بھی ہیں جو جعلی ڈگریوں کے اوپر الیکشن لڑے ہیں اور جو کامیاب ہوئے ہیں، باروں کے نائب صدر کامیاب ہوئے ہیں، صدر کامیاب ہوئے ہیں۔ وہی تو میں نے کہا ہے، پہلے کیوں نہیں تصدیق کرتے، پہلے کیوں نہیں کرتے؟ بس وہ ایک نظام پہلے نہیں بنا تھا، اب ایک نظام انہوں نے بنا دیا ہے۔ چلو اللہ کرے کامیاب بالکل اور فردر بھی یہ کامیاب بالکل ہم اپنے چینل کی تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا، پھر ملیں گے اگلے پروگرام کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنی میزبان فضائل عاصم کو دے اجازت، اللہ حافظ۔